बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान क्रिकेट का हाल ये है कि इस वक्त कोई पुरसान हाल नहीं, और पाकिस्तान का मुस्तकबिल ये है कि कोई इसका जो है ना इस्तकबाल ही नहीं करने वाला। जी हाँ, तो हम यहाँ पर एक बड़े पैनल के साथ आपके पास हाजिर है, ये जांचने के लिए, ये बताने के लिए कि पाकिस्तान क्रिकेट का माजी क्या था और अब इसका हाल क्या है और इसका मुस्तकबिल क्या होने जा रहा है। तो मेरे साथ क्रिकेट को अपना वक्त, अपनी उम्र, अपना सब कुछ देने वाले मकसूद साहब हैं, हाउस बिल्डिंग फाइनेंस से। इन्होंने फ़र्स्ट क्लास पाकिस्तान को सर्व किया, और ताहिर शाह साहब किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है। तो क्रिकेट की ओढ़ना ही बिछोना, अपनी नौमरी से उधेड़पन, जवानी पे उधेड़पन, और अब इस बीमारियों के साथ स्ट्रगल करते हुए भी जो है वो सब कुछ क्रिकेट को ही इन्होंने अपना समझा भी हुआ है। तो ज़ाहिर है पाला पोसा क्रिकेट ने पहले इनको, फिर इन्होंने क्रिकेट को और क्रिकेटर्स को भी। तो अब ज़ाहिर है वो क्रिकेट जो है वो अब जब इस हाल में देखते हैं तो बेहाल हो जाते हैं। तो हम इनसे इनका हाल पूछते हैं। तो अपना मकसूद साहब, पहले आप फरमाइए कि आपको क्या लगता है कि जो बुरा हाल हुआ चैंपियंस ट्रॉफी के अंदर, आप तो चले थे मेज़बानी का जो है वो सर पे ताज लेके, और फिर उसके बाद 9 अरब रुपया, 6 अरब रुपया और 4.5-5 अरब रुपया, इतने अरब आप लगा के तो आप समझ रहे थे कि हम ने ट्रॉफी जीत ली। तो सानू तो कप चाहता भी नहीं आया हाथ से। हाँ जी, तो वो भी जो ना वो टपक पड़ी छतें, और जो ना, तो क्या समझते हैं कि वो तो एक अलग डिबेट है। तो टीम की परफॉर्मेंस इतनी बुरी रही, और फिर उसके बाद न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ सीरीज़ में वो लड़के आ गए जिनको कोई गंदे अंडे समझ के जिन्होंने सुट देता सी, तो फिर वापस आ गए। क्या समझे, क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम जी। बड़े दुख के साथ अब मैं ये तबसरा कर रहा हूँ। पाकिस्तान क्रिकेट का जो हाल है, यकीन करे दिल रोता है। क्रिकेट का जो हाल है, दिल रोता है। पाकिस्तान चैम्पियन ट्रॉफ़ी, दिल करता है कि कज़ाक़ शरीफ में पाकिस्तान का फ़ाइनल हो, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान का फ़ाइनल पाकिस्तान में नहीं हो रहा। पाकिस्तान टीम का जो हाल है, जो पहले सिलेक्शन कमेटी ने जो हाल किया था, ऐसी टीम सिलेक्शन की है। इंडियन 5 स्पिनर से खेल रहा है, 4 स्पिनर से खेल रहा है, फाइनल तक पहुंच गया। और पाकिस्तान के जो सिलेक्टर थे उन्होंने सिर्फ एक स्पिनर, रेगुलर स्पिनर को सिलेक्ट किया था। जब टीम सेलेक्ट की उसी वक्त नज़र आ रहा था कि ये टीम पाकिस्तान मुकाबला नहीं कर सकती, पाकिस्तान अगले राउंड में नहीं जा सकता। वही हुआ। उसके बाद चलो चैम्पियन ट्रॉफी पाकिस्तान ख़त्म होगी पाकिस्तान के लिए। उसके बाद ये न्यूजीलैंड का टूर किया, फिर सोचा था शायद सिलेक्शन कमेटी चेंज हो, नए सिलेक्टर आएँ, कोई टीम का वो अच्छी टीम बनाएं। लेकिन वही हाल है जो पहले था, वही लड़के उधर डाल दिए, उधर से उधर डाल दिए, उन्हीं को अकोमोडेट किया है। वही सिलेक्शन है, वही सिलेक्शन कमेटी है, वही सारा गंद है। यकीन करें इतना दिल रोता है कि अब तो क्रिकेट को देखने को दिल भी नहीं करता, लेकिन मजबूरी है। क्रिकेट लवर हैं, क्रिकेट सारी ज़िंदगी गुजारी है, इसलिए दोबारा इस पर बार टीवी को देखना पड़ता है। चलो शाह जी, अपना फरमाइए को अपना माजी कुछ हमारे साथ शेयर करें कि क्या ऐसी टीमें बनती थीं कि मतलब कि शिकस्त हो जाए और फिर उसके बाद नीचे से ही तब्दीलियां होंगी, ऊपर जो है ना वो खेत हरा भरा ही रहेगा। ये अहमद रज़ा साहब और आप और मकसूद साहब, इन सब को लेके मैं बात करने लगा हूँ कि ये भी क्लब क्रिकेट खेलते थे, लकी स्टार से खेलते थे, आप लुधियाना से खेलते। मैंने यूनिवर्सल से 1969 में क्रिकेट खेली थी, मैंने वॉज जस्ट 13 ईयर्स ओल्ड। आप यकीन करें, मैं ऑनेस्टली एक बात कर रहा हूँ, मुझे किसी से कोई अनाद नहीं है, मुझे किसी से कोई वो नहीं है, हसद नहीं है। ये लड़के हमारी टीमों में भी, क्लबों में भी खेलते थे। जब यूनिवर्सल क्लब कोयर की मैटिंग में खेलती थी, और बहुत से लोग कोयर की मैटिंग को नहीं समझे, एक जूट होता था, एक कोयर होता। जूट मैटिंग होती थी जो बोरी की बनी हुई होती थी,
जूट की पर्सन जिसे कॉयर होता था, नारियल की रस्सी की बनी हुई है, जिस पर फजल महमूद खेलने नहीं देता था। हमने उस पर क्रिकेट खेल लिया है। बड़े बड़े वर्ल्ड क्लास हमारे पास फर्स्ट क्लास क्रिकेटर ऐसे थे जो आगे से नहीं हटते थे। और आज लुधियाना जिमखाना, PNT जिमखाना, सर्विस क्लब, मुस्लिम जिमखाना, विक्टोरियस क्लब, क्रेसेंट क्लब, फ्री बैटर्स क्लब, मैं ये लकी स्टार, मुगलपा गिना, प्रिंस, कैंट, किस किस के नाम लूँ। ऐसी टीमें थी कि आपस में मैच होते तो खुदा जानते हैं फर्स्ट क्लास मैचेस नहीं होते थे, इतना की टीमें थे। और आप खुद उसका हिस्सा रहे, ये भी हिस्सा रहे। जब आपकी इमारत की बुनियाद कमज़ोर हो, नीयत कमज़ोर हो, तो इमारत हमेशा धर्म से गिरती है। जितना मर्जी ऊपर ऊंची बिल्डिंग बना लें, अगर नीयत कमज़ोर हो तो वो होता है। इसी तरीके से जैसे फाउंडेशन बच्चे की तालीम में अच्छी ना हो तो आगे जाके वो अच्छा तालीम याफ्ता नहीं होता, उसको स्पेलिंग भी नहीं आते। कुछ इसी तरह का हाल हमारी क्रिकेट का भी है, जिसमें क्लब क्रिकेट, स्कूल क्रिकेट, कॉलेज क्रिकेट बिक चुकी है। बिल्कुल ऐसे बिक गई जैसे बाज़ार हुस्न में जो है ना रक्कासाएँ बिकती हैं। मैं लाहौर की क्रिकेट की आपको मिसाल देता हूँ। मैं लाहौर में बड़ा अरसे से लाहौर की क्रिकेट 78 से प्रेसिडेंट हूँ एक क्लब का। मुझे कोई किसी से पुरखाश नहीं कि कौन प्रेसिडेंट है कौन नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ कि आज 5-5 हज़ार, 10-10 हज़ार, 50-50 हज़ार, 2-2 लाख, 3-3 लाख, 4-4 लाख में टीम बिक रही है, लड़के बिक रहे हैं और खिलाए जा रहे हैं। जब टीमों में सिफारशी लड़के हों या अकेडमीज़ के लड़के आ जाए, क्लबों को डिस्करेज किया जाए, अकेडमियों के लड़के खिलाए जाए। अभी अंडर 17, अंडर 15 की टीम खेली है, उसके अंदर 12-12, 14, 10-10 लड़के जो थे अकेडमी के, 14-14 हज़र अकेडमी के, पाखले के अकेडमी के, और बहुत सारे अकेडमीज़ हैं, उनके लड़के आ गए और क्लब्स क्रिकेट डिस्करेज हुई। उससे क्या हुआ, क्लब क्रिकेट जो वो आहिस्ता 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 मरती चली गई है। वो बिल्कुल ऐसे हो गई है जैसे पानी के अंदर फसल आ जाती है, और ऊपर तो पानी होता है, नीचे फसल होती है, और तबाह बर्बाद हो जाती है। हमारे LCC के चेयरमैन, LRC के चेयरमैन बड़े बगले बजा रहे हैं, हमने जीत गए, कंधों पे उठा रहे हैं, कर रहे हैं। क्या उन्होंने सोचा कि मैं जो एक काम करके जा रहा हूँ, इतना बड़ा कैंसर करके जा रहा हूँ जिससे पूरा जिस्म जो है वो ख़त्म होता जा रहा है। मैंने इजाज़ भट्ट का ज़माना देखा, मैंने कारदार उनका जैसे कानिया डॉक्टर जहांगीर का, आमिर याद नियाज़ी का ज़माना देखा। क्या क्रिकेट थी। आमिर याद नियाज़ी ने 24 साल हुकूमत किया, कितनी अच्छी क्रिकेट थी, कितनी फलती फूलती थी। फर्स्ट क्लास क्रिकेटर्स होते थे, अंपायर्स होते थे, जो मर्जी उनके घर पर जाता है, लोगों की हेल्प करते थे, प्लेयर्स की हेल्प करते, टीमों की हेल्प करते थे। अब क्या हाल है, अब खिलाड़ियों के पास, क्लबों के पास गेंदे नहीं हैं। जब मैंने बोर्ड के एक आदमी से पूछा कि आप क्लब की क्रिकेट को पे अकेडमीज़ को प्रेफर करें, कह रहे हैं कि क्लबों के पास तो पैसे नहीं जो क्लबें चलाएं, तो हम अकेडमीज़ को प्रेफर इसलिए करें कि वो पैसा जनरेट करते और अपने लड़कों को खिलाते हैं। तो फिर वैसे ही जो है ना, आप क्लब क्रिकेट ख़त्म करके आप सिर्फ अकेडमीज़ बना दें और क्लबों वालों को कह दें हमने तमाम आपकी क्लबें ख़त्म कर दी हैं। तो फिर देखें, फिर मैं एक बात बताता हूँ, अगर क्लबों का साथ यही सलूक है तो फिर क्लबों के से इलेक्टेड बॉडी जो है, जो जोन्स की है, रीजन्स की है, उनको भी रहने का कोई इख्तियार नहीं है। अगर वो हमारा हक नहीं दे सकते, हमारी क्लबों का हक, हमारे प्लेयरों का हक नहीं दे सकते। यानी मेरे पास लड़के आके कहते हैं जी हमारा लड़का हम नहीं खेले। मैं कहा क्यों नहीं खेले? ये वो फलाना लड़का 4 लाख रुपए दे के खेल लिया। मैं कहा तुम क्यों नहीं खेले? फलाना 50। मैं कहा बेटा अपने तक दबा के रखना, किसी के सामने बात ना करना, तुम्हारी क्रिकेट तबाह हो जाएगी, बंद कर देंगे, तुम्हें थ्रेट किया जाएगा, तुम्हारे घर पर आके तड़िए कराई जाएंगी, तुम्हें उठवाने का कहा जाए, तुम्हारे बाप को कह दिया जाएगा। तो क्या क्रिकेट ये थी? आप भी क्रिकेट खेले, ये भी क्रिकेट खेले, सामान लाते थे, सामान लाद के लेके जाते थे। लकी स्टार का मुझे पता है लोहे का बक्स होता था, पर लकी स्टार क्लब लिखा होता था, एक तरफ साइड पे गेंदें होती थी, यूनिवर्सल थी, इसी तरह धर्मपुरा जिमखाना क्या क्लब थी कि इत्तेफाक। तो मैं रोने लगा हूँ इस बात को कि जब तक आप क्लब, कॉलेज क्रिकेट, स्कूल क्रिकेट को ठीक नहीं करेंगे, आपकी क्रिकेट ठीक नहीं होगी। 20 ओवर्स की क्लास की क्रिकेट बजाय 3-3 दिन के मैच कराएं, स्कूल्स के 2-2 दिन के 70-70 ओवर्स के मैच कराएं, क्लब के जो मैच है वो 70-70 ओवर्स के कराएं, ताकि लड़कों को क्रीज पे रहना आ जाए। मैं सरफराज खान के वालिद की, इंडियन जो टेस्ट क्रिकेटर, उसके वालिद की बात सुन रहा था, वो अकेडमी चलाता है, कहता है जी मैं अपने लड़कों को, टीम के बंदों को 70-70 ओवर्स खिलाता हूँ, वारी नहीं लेते, उनको पिच पे खड़ा होना सिखाता हूँ। कहते हैं रन ना करें आप, स्टे एट द क्रीज, स्टे एट द क्रीज, स्टे एट द क्रीज। बॉलर्स को देखता हूँ कि 15 ओवर्स कैसे करता है। हमारे यहाँ क्या जी, जो अगर वकार मुनी टूर्नामेंट कराए तो टीम चैंपियन हो रही है, अगर हाफिज कर रहा है तो उसकी टीमें चैंपियन हो रही हैं, ई जोन की चैंपियनशिप हो रही है, ये सारी टीमें ऊपर आ जाती है, हमारी टीमें नीचे रहती है। हमारी टीमों के खिलाफ वॉकओवर हो जाता है, हमें बताया नहीं जाता। हमारी टीमों को तगड़ी टीमों से खिलाया जाता है। हमारा एक मैच जनूब में होता है, एक शिमाल में होता है, एक मशरिक में होता है, एक मगरिब में होता है। अपने करीब करीब मैच कर लेते हैं ताकि हम जीत जाएँ। सो साहब, शाहजी ने तो ज़ाहिर है एक दर्द भरी कहानी सुना दी, फिर उसके बाद एनालिसिस करते हुए उन्होंने नतीजा भी बता दिया कि क्लब की रिवाइवल अगर नहीं होगी, स्कूल कॉलेज की क्रिकेट की रिवाइवल नहीं होगी, तो उतनी देर तक जो है ना वो क्रिकेट को जो है ना वो ज़िंदगी नहीं मिल सकती।
آپ کا کیا تجزیہ ہے؟ پھر میں میری ایک چھوٹی سی، چونکہ آپ تو ماشاءاللہ میری عمر سے زیادہ آپ کے تجربے ہیں، تو میں تو آپ کے سامنے طفل مکتب ہوں اور سبق ہی سنا سکتا ہوں، تو وہ میں پھر سبق ایک پیش کروں گا، وہ کیا ہے؟ بالکل شاہ جی نے صحیح کہا ہے کہ پاکستان کی کرکٹ اگر ٹھیک کرنی ہے تو اسکول، کالج، یونیورسٹی یہاں سے سٹارٹ ہوگا. سب سے پہلے ایک لیول ہوتا ہے کلب کرکٹ کا. یقین کر میں لاہور میں بھی کبھی کرکٹ کھیلا ہوں، پھر اس کے بعد میں کراچی شفٹ ہو گیا، کراچی میں بھی کرکٹ کھیلا ہوں. ایسے میچز ہوتے تھے، کلبوں کے میچز ہوتے تھے، گراؤنڈیں بھری ہوتی تھی، لوگ ایسے دیکھنے آتے تھے، اتنا شوق ہوتا تھا. سپر کپ 2020 کراچی میں ہوتا تھا، سارے پلیئر کھیلتے تھے، یقین کرے اتنا رش ہوتا تھا رمضان میں. اور اب تو پاکستان کی ٹیسٹ میچ دیکھ لو، عوام دیکھنے نہیں آتی. پاکستان انٹرنیشنل کرکٹ وہ دیکھنے نہیں آتی. شوق ختم ہو گیا ہے. کیا وجہ ہے؟ پاکستان کا ڈھانچہ نہیں ہے، پاکستان کا سسٹم نہیں ہے. جب تک یہ ڈھانچہ سسٹم ٹھیک نہیں ہوگا پاکستان کرکٹر نہیں بنیں گے. پاکستان کا حال بڑے دکھ سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کا حال پاکستان ہاکی کی طرح ہو رہا ہے. ابھی جو پاکستان کے بڑے ہیں ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. ایک سسٹم کو سیٹ کرنا چاہیے تاکہ بچوں کو شوق ہو، بچے اسکول سے کھیلیں، کالج سے کھیلیں، یونیورسٹی سے کھیلیں. اور پاکستان کی کلبوں کو سب سے کلبوں کو پہلے یہ ہوتا تھا کہ کلب کا کوئی لڑکا اچھا ہوتا تھا تو کوشش کرتا ہے کہ یہ پاکستان کھیلے، سارے اس کے لیے محنت کرتے تھے. اب تو کلب کرکٹ میں شوق بھی نہیں ہے، لڑکے بھی ایسے ہو گئے ہیں. شاہ جی اگر آپ اجازت دیں تو پھر میں آپ دونوں چونکہ میرے لیے تو استاد کا درجہ رکھتے ہیں، ظاہر بڑے ہیں، تو میں سبق سنا دیتا ہوں. میرے خیال سے تو یہی ہے کہ جتنی تھوڑی سی میں نے کرکٹ کھیلی ہے اس میں تو یہ ہوتا تھا کہ اگر لڑکے کو اچھی جگہ پہ باری دی گئی ہے، اچھی جگہ پہ اس کو بال کرائے گئے اور اس نے نا اپ ٹو دی مارک پرفارمنس نہیں دی تو کپتان تے کوچ کہتے چلے 4 چکر لا کے حاضر جی ایسے ہی ہوتا تھا. تو میں تو یہ نتیجہ سمجھتا ہوں کہ جو اوپر کے لیول کے جو ڈیسیجن میکر ہیں نا، جن کے فیصلے غلط ہے، انہوں نے 10 نہیں 14 نہیں 40 چکر لوانے چاہیے اور انہوں نے کہنا چاہیے چلو نس جو تو سسٹم سے نکل جائے. میرے پاس تو یہ نتیجہ ہے غلط. بہت اچھی بات ہے. میں ایک بات آپ سے کوٹ کرنے لگا ہوں، لیکن بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا؟ ہم باندھیں گے گھنٹی. اب میں ایک بات بتا دوں، تھوڑی سی میں نے اپنا نتیجہ پیش کر دیا، بلی کے گلے میں گھنٹی. تھوڑی سی بات میں بتا دیتا ہوں جی. پاکستان لاہور کے اندر وزیر جونیئر سینئر لیگ ہوتی تھی، ٹاپ کلاس کرکٹ آپ بھی کھیلے، یس بھی کھیلے. اس کے بعد ہوتا تھا نثار میموریل، اس کے بعد ہوتا نقی شمسی، اس کے بعد ہوتا ایرس خورشید، اس کے بعد ہوتا جمخانہ کپ، اس کے بعد ہوتا سروس گولڈ کپ، اس کے بعد ہوتا تھا چھوٹے چھوٹے ٹورنامنٹس ہوتے تھے، دن شاہ چالا تھا، اس کے بعد تھا انعام اللہ میموریل، ویلز کپ. تو مطلب فرسٹ کلاس انٹرنیشنل. میں لاہور کی لوکل کرکٹ کے بارے میں بتا رہا ہوں جی. تو یہ اتنے کپ ہوتے تھے، عید محمد میموریل ہوتا تھا، تو یہ کرکٹ ہوتی تھی، اس میں پلیئرز آتے تھے جد کے جد. اب ہمارے یہاں ٹیسٹ کرکٹر کو یہ نہیں تھا کہ وہ گھر بیٹھ کے بابر اعظم صاحب گھر میں قائد اعظم بن کے بیٹھے رہے، عادل اعظم بن کے بیٹھے، نہ. ٹیسٹ کرکٹر ضرور آتا تھا، جو کہ ہمارے جو کوچز ہوتے تھے وہ کوئی ڈگری یافتہ نہیں ہوتے تھے. وہ کہتا سورے تو آنا ہے میچ تو کھیل، ٹیسٹ کرکٹر سانو نہیں چاہیے، نہیں تو گھر جا اپنا بیگ چکتے تھے نا. تو میں دس ٹیم کلب سارے کو پہلی ہے، اتنے کھیلے گا تو سارے واسطے کچھ ٹیسٹ کرکٹر تو کار دیں گا. اس کی بے عزتی 100 میں کر دیتے تھے. بالکل شاہ صاحب نے صحیح کہا ہے. پہلے ایکچوئل نا جب لڑکے کلبوں میں آتے تھے نا، سب سے پہلے ٹیکنیک سکھاتے تھے کہ اسٹاپ کیسے کرنا ہے، باری کیسے لینی ہے. بالکل. اب ٹیکنیک ہی نہیں ہے. یقین کرے کلب کرکٹ دیکھتے ہیں، کلبوں کے میچز دیکھتے ہیں، رونا آتا ہے. لڑکوں کو کھیلنا بھی نہیں آتا، تھوڑا سا 2-4 چوکے مارے، شاٹ مار کے آؤٹ ہو گئے، نہ وہ ڈانٹ سنتے ہیں، نہ بڑوں کی بات مانتے ہیں. اپنا لائف سٹائل انہوں نے چینج کیا ہوا ہے. کرکٹ سسٹم جیسے بورڈ کرتا ہے ایسے نیچے جیسے پورا سسٹم، کلب سسٹم تو بالکل ختم ہو چکا ہے. کلب کولیپس ہو چکا ہے. کلب میں جو بڑے ہیں وہ بھی اب دلچسپی نہیں لیتے. بعض کلب پیسے کھانے کے لیے چلاتے ہیں، دیہڑیوں کے لیے چلاتے ہیں، لڑکوں سے پیسے کھاتے ہیں. جو لڑکے پیسے دیتے ہیں وہ اوپن کر لیتے ہیں، کوئی بولنگ کر لیتے ہیں. ایک اس طرح سے بدقسمتی سے پوری ملک کا سسٹم ایسا ہو چکا ہے کرکٹ کا، یقین کرے رونا آتا ہے. اچھا جی، میں تو یہ سمجھتا ہوں ایک نتیجہ تو میں نے پہلے عرض کیا، ٹھیک ہے، اور آپ کی گوش گزاری کیا. آپ کو تو مطلب کہ کے سامنے بات کرنا تو سورج کو چراغ دکھانے کے برابر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں ایک اور بڑی تلخ حقیقت، وہ جس کو آپ نے بھی پوائنٹ آؤٹ کیا، میں ایک اور اینگل سے اس کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ یہ ہے کہ جب انسان اپنے ہیروز کو بھول جائے نا، یہ بات بہت بڑی بات ہے. جب آپ جو قومیں اپنے ہیروز کو بھول جاتی ہے نا، تو خدا کی قسم تاریخ اس کا نام و نشان مٹا دیتی ہے، فنا ہو جاتی ہے. اوور ٹو یو سر. ہم نے جو ہے نا وہ بڑی بڑی لیگوں میں سے جو میموریل کے نام سے بڑے بڑے ناموں کے ساتھ جو ہے نا وہ ٹیمیں بنتی تھیں، ان کو ہٹا دیا اور صرف ایک ہی ٹول کٹی جا رہے ہیں، بابر اعظم بابر اعظم بابر اعظم. پھر یہی کچھ ہونا. پلیز یقین کریں، بالکل صحیح کہا آپ، بالکل آپ نے صحیح کہا.
اب وہ پاکستان کی انٹرنیشنل کرکٹ بھی وہ کرکٹ دیکھنے کا مزہ نہیں آتا جس طرح ان کی کھیل دیکھنے کے مزہ نہیں آتا ہے جس طرح میاں لال کھیلتا تھا، پتہ چلتا تھا انڈر 19 میں 100 کیا، ٹیسٹ میں ڈیبیو میں 100 کیا، جیسے پوری دنیا میں محنت سے کھیلتے تھے، فیلڈنگ کرتے تھے، پتہ چلا انٹرنیشنل کرکٹر ہے، ان کی ٹیکنیک دیکھتے تھے، اتنا کانفیڈنس ہوتا تھا۔ اب نئے لڑکے بھی ہیں یہ پاکستان انٹرنیشنل کرکٹ کھیلتے ہیں، ان کو بھی ابھی وہ چیز آتی نہیں ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے شاٹ کہاں پہ کیسے مارنی ہے، کہاں سے لمبا کرنا ہے، کہاں باری لینی ہے۔ ابھی جیسے ایک میچ میں جیسے رضوان اور سعود شریف کی پارٹنرشپ ہوئی تو جیسے ہی رضوان کو کیچ چھوڑا اس کے بعد پھر اس نے بونگی مار کے آؤٹ ہوا، اس کے بعد اگلے اوور میں سعود کی روچی مار کے آؤٹ ہوگا۔ یہ اتنے انٹرنیشنل کرکٹ کھیلتے ہیں، ابھی تک ان کو پہلے کلب کرکٹ ایسے لڑکا اگر کوئی غلطی کرتا تھا اس کی معافی نہیں ہوتی تھی، جو کلب کے بڑے ہوتے تھے ان کو میچ ہی نہیں کھلاتے تھے، ان کی یہ نہیں کہ ان کو اتنی سزائیں دیتے تھے کہ تو ایسے آؤٹ ہوا، وہ بیچارے سارا دن افسوس کرتے تھے کہ یار میں نے شاٹ غلط مار دیا۔ اب تو یہ پاکستان لیول پہ کھیلتے ہیں، ایسی شاٹیں مار کے آؤٹ ہو جاتے ہیں، کوئی نہ ان کو دکھ ہوتا ہے، پیسہ اتنا انوالو ہو چکا ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں، پیسے مل رہے ہیں۔ اب وہ سسٹم پیچھے بڑا دل دکھتا ہے، یقین کریں۔ سر جی ایک دونوں سے ایک اور گزارش ہے کہ جن کو ہم سٹار بناتے ہیں، قومی ہیرو بناتے ہیں، جب ان کی پرفارمنس لگاتار اس قدر بیکار ہو تو سر جی ان کو پھر قومی جو ہے نا ان کو کون سا قومی ہونا چاہیے؟ قومی مجرم بھی تو ہونا چاہیے نا سر، ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے سر جی؟ پھر میرا خیال ہے یہ قوم یہ ٹیم ٹھیک ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ تو کوئی نہیں ٹھیک ہو سکتا۔ میں ایک بات کروں سر، سب سے بڑی بات آپ سے کرنے لگا ہوں کہ میرے دماغ میں آیا کہ سسٹم جو میں جہاں سے کرنے لگا ہوں کہ جو پاکستان کے ووٹ کا ایک تقرری ہے وہ غلط اور ناجائز ہے۔ جب پرائم منسٹر پاکستان کسی کی تقرری کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ یہ میں نے اس بندے کو نامزد کیا تو وہ کسی کے سامنے جواب دے نہیں ہوتا سوائے پرائم منسٹر پاکستان کے، نہ کوئی کونسل ہے، نہ کوئی ایگزیکٹو باڈی جو اس سے پوچھا جی یہ اسٹیڈیم اتنے پیسوں کا کیسے بنا، یہ ٹیم میں لڑکے دوبارہ کیسے ہے، یہ مینیجر کیسے بنا، پھر دوبارہ کوچ کیسے بنا۔ جب آپ سے جزا اور سزا اور سوال اور جواب کا کوئی وہ نہ ہو تو یہی آپ کے ریجنز میں ہے جہاں پہ صرف 3 آدمی پورے لاہور کا فیصلہ کرتے ہیں یا پورے کراچی کا یا اس کا، تو آپ نے اتنا اسکویز کر دیا اسے